बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सदाम हुसैन का शुमार अरब दुनिया के बासर तरीन हुक्मरानों में होता था और आज भी सदाम हुसैन की शख्सियत खित्ता अरब पर अपनी धाक बिठाए हुए है। सदाम हुसैन 1979 से 2003 तक मुसलसल 24 साल तक तेल की दौलत से मालामाल मुल्क इराक पर तख्त नशीं रहा और सदाम हुसैन का शुमार दुनिया के ताकतवर तरीन हुक्मरानों में होता था। सदाम हुसैन की ताकत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि इराक में तब 6 बड़े ओहदे हुआ करते थे: सदर, वजीर आजम, अफवाज का सुप्रीम कमांडर, वजीर दिफा, चेयरमैन इनकलाबी कमांड काउंसिल और पार्टी का सेक्रेटरी जनरल। और ये सभी ओहदे सदाम हुसैन के गिर्द तवाफ किया करते थे। नाजरीन, सदाम हुसैन की खुश लिबासी के चर्चे पूरी दुनिया में थे। उनके सूट लंदन के मशहूर टेलर सीते थे। उनके वार्डरोब में 300 कीमती सूट और 2500 जूते थे। उनके 48 महल्लात थे जिनकी दीवारें संगे मरमर की थीं। बाथरूम्स की टूटियों और दरवाजों के हैंडल्स पर सोने का पानी चढ़ा था। सदाम हुसैन की जिंदगी के कई इंतहाई पुरस्कार पहलू थे जिन पर हम कई वीडियोस बना चुके हैं, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। मगर आज की वीडियो में हम आपको इराक के साबिक सदर सदाम हुसैन के उस खुफिया महल के बारे में हैरान कुन हकायक बताएंगे जिसके तमाम मेमारों को कत्ल कर दिया गया था। मगर सदाम हुसैन उस महल में करता क्या था? नाजरीन, इराक के आमरे मुतलिक सदाम हुसैन ने अपने दौरे हुकूमत में हर अहम शहर में आलीशान महल्लात तामीर करवाए जिन्हें जिंदगी की तमाम आसाइशों से सजाया गया। उनमें तांबे, पीतल, कांसी और पत्थर के मुजस्मे जा बजा मौजूद थे। तमाम महल्लात किसी न किसी खास मकसद के लिए इस्तेमाल किए जाते थे। किसी महल में वो गैर मुल्की सरबराहों से मुलाकात किया करता था, किसी में अहम मीटिंग्स की जाती थीं और खास तौर पर महल्लात की तामीरात का सदाम हुसैन दिलदादा था। फिर उसने कुवैत से जंग के दौरान एक और अहम खुफिया महल बनाने का फैसला किया। नाजरीन, 15 फरवरी 1990 को सदाम हुसैन ने अपने करीबी मुशावरती ग्रुप के मेंबर्स की एक मीटिंग अपने महल सिरिंग में बुलाई। ये खुफिया महल कुर्दिस्तान के पहाड़ी इलाके में था जिसे वो महल्लात से ज्यादा पसंद करता था। उसको हर मौसम के मुताबिक डिजाइन किया गया था। ये पहाड़ की चोटी पर था और उसके ऊपर जंगल उगा दिया गया था ताकि किसी को नजर ना आए। सदाम हुसैन उस महल की बड़ी बड़ी रोशन खिड़कियों से अतराफ की वादी का बखूबी जायजा ले सकता था। जहां सख्त सर्दी और गर्मी में वहां के आबाई बाशिंदे कुर्द चलते फिरते नजर आते थे। नाजरीन, ये जगह हलबजा शहर से ज्यादा दूर नहीं थी। इसी महल से उसने 18 मार्च 1988 को एक हुक्म जारी किया था जिसकी रूह से हजारों कुर्द मौत से हमकिनार हुए क्योंकि उन्होंने ईरानियों के साथ गठजोड़ करने की गलती की और सदाम हुसैन के जेर अताब आए। वो तमाम अहम मीटिंग्स भी इसी खुफिया महल में किया करता था। ये महल अवाम खवास से छुपा हुआ था। इस खुफिया महल की तामीर से सदाम हुसैन के जुल्म और बर्बरियत की कई दास्तानें जुड़ी हुई हैं। जब यह महल तामीर हो रहा था तो इसके मजदूरों और इंजीनियर्स को आंखों पर पट्टियां बांधकर वहां ले जाया जाता और फिर जब इसकी तामीर मुकम्मल हो गई तो उन सबको बसों में बिठाकर बम से उड़ा दिया गया और जिन मुहाफिजों को कत्ल किया गया और उनके कत्ल का अंदोनाक मंजर जिन्होंने देखा, बाद अज़ां उन्हें भी उसी वक्त मार दिया गया। नाजरीन, अमरीकी फौज के हमले के बाद एक कुर्द की निशानदेही पर सदाम हुसैन को इसी खुफिया महल से सिर्फ 15 किलोमीटर दूर एक जमीन दोज सुरंग बैंकर से पकड़ा गया था जिसे वो अपनी मजबूत पनाहगाह समझता था और जिस महल की तामीर के बाद उसने तमाम मेमारों और मजदूरों को बम से उड़ा दिया था। नाजरीन, जब सदाम हुसैन को माजूल किया गया तो 22 जुलाई 2003 को माजूल सदर सदाम हुसैन के दोनों बेटों
عدی ابن صدام حسین اور قصی ابن صدام حسین کو عراق کے شمالی شہر موصل میں حملہ کر کے قتل کر دیا گیا۔ 14 دسمبر 2003 سنیچر کی شب مقامی وقت کے مطابق شب 8 بجے صدام حسین کو عراق کے شہر تقریب کے قریب سے ایک کارروائی کے دوران گرفتار کیا گیا تھا جو اس خفیہ محل سے 15 کلومیٹر دور واقع تھا، جس کے بعد ان پر امریکہ کی نگرانی میں مقدمہ چلایا گیا جس نے 3 نومبر کو صدام حسین کو 148 کردوں کے قتل کے الزام میں سزائے موت سنائی۔ اس فیصلے پر عمل درآمد کرتے ہوئے 30 دسمبر 2006 بمطابق 10 ذی الحج 1427 ہجری عید الاضحیٰ کے دن صدر صدام حسین کو پھانسی دے دی گئی۔ انہیں عراق کی اعلیٰ عدالت نے دجیل میں 1982 میں 148 افراد کی ہلاکت کے الزام میں پھانسی کی سزا سنائی تھی۔ ان افراد کو صدام حسین نے قاتلانہ حملے کے الزام میں قتل کیا تھا۔ صدام حسین کے ساتھ ان کے سوتیلے بھائی اور انٹیلیجنس سروس کے سابق سربراہ اور سابق چیف جسٹس کو بھی پھانسی دے دی گئی۔ صدام حسین پر کردوں کے خلاف نسل کشی، جنگی اور انسانیت کے خلاف جرائم جیسے سنگین الزامات بھی تھے۔ ناظرین، صدام کے مقدمے کی سماعت کے دوران ان کے 3 وکیلوں کو بھی قتل کر دیا گیا، جس کے بعد ان کے موکلین نے عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ کیا اور صدام حسین نے بھوک ہڑتال کی۔ عدالتی کارروائی کے اختتام سے قبل صدام نے عدالت کو لکھے گئے ایک خط میں کہا تھا کہ ان کا مقدمہ امریکی خواہشات کے مطابق چلایا جا رہا ہے۔ صدام حسین کے خلاف عدالتی کارروائی بغداد میں خصوصی ٹریبونل میں سخت حفاظتی انتظامات کے تحت چلائی گئی۔ اس دوران 5 ججوں پر مشتمل ایک پینل عدالتی کارروائی کا جائزہ لیتا رہا۔ بہت سے بین الاقوامی مقدمات کی طرح صدام پر مقدمہ ان کے اپنے ہی لوگوں کے ذریعے چلایا گیا۔ صدام حسین نے پھانسی کی سزا سننے کے بعد فائرنگ سکواڈ کے ذریعے موت کی درخواست کی تھی۔ انسانی حقوق کے بین الاقوامی اداروں نے اس قانونی عمل کے بارے میں تشویش کا اظہار کیا جس میں جرم ثابت کرنے کے لیے شکوک و شبہات سے بالاتر اس معیار کو برقرار نہیں رکھا جاتا جو عالمی مقدمات کے لیے تصور کیا جاتا ہے۔ ناظرین، 30 دسمبر 2006 کو سابق عراقی صدر صدام حسین کو پھانسی دے دی گئی۔ اس سے پہلے امریکی فوجیوں نے انہیں عراقی کٹ پتلی انتظامیہ کے سپرد کیا۔ پھانسی کا منظر انٹرنیٹ پر جاری کیا گیا۔ صدام حسین پھانسی سے پہلے کلمہ شہادت پڑھ رہے تھے اور تختہ گرا دیا گیا۔ عراق کے سابق صدر صدام حسین کو اتوار کی صبح ان کے آبائی قصبے عوجہ میں دفنا دیا گیا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔